अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप लोग देख रहे हैं ब्रेन इन्फो यूट्यूब चैनल। दोस्तों, वो बचपन से ही बहादुर, निडर, उसे तलवारबाजी, तीर अंदाजी और घुड़सवारी का बहुत शौक था। वो शिकार पर निकलता था तो कभी खाली हाथ नहीं लौटा था। वो ताकतवर होने के साथ साथ काफ़ी ज़्यादा ज़हीन था और इसी वजह से उसका बाप उस पर भरोसा करता था। उसका ताल्लुक ओगोस तुर्कों के काई कबीले से था। उसके बाप का नाम सुलेमान शाह था, लेकिन बाज़ लोग उसका नाम गुंदूज अव्वल बताते हैं। तारीख उस बहादुर को अर्तुगरुल गाजी के नाम से जानती है। सल्तनत उस्मानिया का बानी सुल्तान उस्मान अव्वल उसी का बेटा था। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल ब्रेन इन्फो को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें। अर्तुगरुल 1190 में मौजूदा तुर्की के शहर बुरसा में पैदा हुआ। जब मंगोलों ने तुर्कमेनिस्तान पर हमला किया तो बहुत से कबीलों ने हिजरत की और एशियाई कोचक के जानिब रवाना हो गए। कई कबीले ने शाम के करीब एक इलाके में पड़ाव डाला था, लेकिन ये इलाका सर्दियों के मौसम के लिए साजगार नहीं था। इसीलिए अर्तुगरुल गाजी का बाप सुलेमान शाह चाहता था कि जल्द से जल्द किसी बेहतर मुकाम की तरफ हिजरत की जाए। इसके लिए उसने अर्तुगरुल को हलब भेजने का फैसला किया, जहां पर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के जानशीन हुकूमत कर रहे थे। हलब के सुल्तान अल अजीज़ की तरफ अर्तुगरुल को भेजा जाना था, लेकिन इससे पहले कि वो वहां तक पहुंचता, एक ऐसा वाक़या हुआ जिसने सारे कबीले को मुसीबतों की तरफ लेता चला गया। अर्तुगरुल अपने सिपाहियों के साथ शिकार खेलने जा रहा था कि उसने देखा कि कुछ सलीबी कुछ कैदियों को लेकर जा रहे हैं। इसने उन सलीबियों को कत्ल किया और उन कैदियों को आज़ाद करवा दिया। इस लड़ाई में उसने सलीबियों के सरदार के भाई को कत्ल कर दिया, जिसके बाद से सलीबी इनके दुश्मन बन गए। जबकि वो कैदी जो वो अपने साथ लाया था, उसमें एक बूढ़ा शख्स और उसकी एक बेटी और बेटा था। ये शख्स रूमी सल्जूक शहजादा था, जिसे शहजादा नोमान भी कहा जाता है। जब अर्तुगरुल हलब के अमीर से मिलने गया तो साथ ही उसने कैदियों को सल्जूक के हवाले कर दिया। हलब में अर्तुगरुल साजिशों का शिकार हुआ, लेकिन अपनी बहादुरी और जहानत से बच निकला। अर्तुगरुल ने जो इलाका सुल्तान से हासिल किया वो सलीबियों के किले के नज़दीक था और उसमें रहने का मतलब था कि मौत के मुंह में चले जाना। इन्होंने इनकी मुखालफत तो की, लेकिन सुलेमान शाह ने हिजरत की और कबीला अनातोलिया की सरहद पर आबाद हो गया। सलीबियों के सरदार ने अपने भाई का बदला लेने के लिए उन पर हमला किया, लेकिन कई कबीले ने अर्तुगरुल की क़ियादत में उनके किले पर हमला कर दिया और यहीं उन्होंने सलीबी किला फतह कर लिया। 1225 में सुलेमान शाह के इंतकाल के बाद कबीले के सरदारी का मसला सामने आया, लेकिन इससे कबल कोई फैसला होता मंगोल उन पर हमला कर चुके थे। 1250 में मंगोल चीन और इराक फतह कर चुके थे। मंगोलों का एक सरदार नोयान था, जिसने तमाम तुर्क कबीलों पर हमला किया और उन्हें ख़त्म करता चला गया। फिर उसने कई कबीले पर भी हमला किया और कबीले को आग लगा दी। कबीले वालों ने अपनी बहुत मुश्किल से जान बचाई और अपने दोस्त कबीले दुदुर्गा कबीले में चले गए। दुदुर्गा कबीले का सरदार अर्तुगरुल का मामू था। इसने इनको रहने की जगह दी और मदद का फैसला किया। अर्तुगरुल ने मंगोलों के खिलाफ लड़ने का फैसला किया, लेकिन कबीले के सिपाहियों ने और इसके मामू और इसके बड़े भाई ने इसकी मुखालफत की, लेकिन वो खामोश रहने वाला नहीं था। इसको पता लग चुका था कि मंगोल इनको सुकून से रहने नहीं देंगे और सब कुछ तबाह कर देंगे। इसने अपनी बीवी हलीमा को सुल्तान अलाउद्दीन के पास भेजने का फैसला किया, ताकि वह सल्जूक रियासत में मुकीम हो सके और मंगोलों के खिलाफ जंग भी कर सके। अर्तुगरुल जल्द अज जल्द सल्जूक रियासत में जाना चाहता था। इसके लिए उसने अनातोलिया के करीब एक इलाके का इंतखाब किया। नोयान के खिलाफ जंग के दौरान अर्तुगरुल को सख्त परेशानियों का सामना करना पड़ा। उसके मामू के इंतकाल के बाद उसका मामूजाद दुदुर्गा कबीले का सरबराह बन गया, लेकिन वो अपनी सौतेली माँ और गद्दारों के हाथों कठपुतली बन चुका था। अर्तुगरुल के कबीले के सरदार का इंतखाब किया गया तो इसके भाई ने सरदारों को पैसे देकर
ساتھ ملایا اور قبیلے کا سردار بن گیا۔ اس کا سردار بننے کا مطلب یہ تھا کہ یہ اب ارطغرل کو اناطولیہ جانے سے روکے گا۔ سعادتین کوپیک ایک فتنہ پھیلانے والا شخص تھا۔ سعادتین کوپیک سلطان کو مار کر سلجوقی تخت کا خواب دیکھ رہا تھا، لیکن اسے ارطغرل اس راہ میں رکاوٹ بنتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ ارطغرل نے نویان کو جنگ میں شکست دی اور صلیبیوں کی سرحد پر ہجرت کا فیصلہ کر لیا۔ ارطغرل کو ایک دینی شخصیت ابن العربی کی بھی رہنمائی حاصل تھی، جو کہ اس کی ہر فیصلے پر رہنمائی کرتے تھے۔ اس نے اپنے بھائی سے بغاوت کی اور اپنے جانثاروں، والدہ، چھوٹے بھائی اور بیوی کے ساتھ اور قبیلے کے 400 افراد کے ساتھ ہجرت کا فیصلہ کیا اور اناطولیہ کی مغربی سرحد پر آباد ہو گیا۔ یہاں آباد ہو کر وہ کئی قبیلے کے اس ٹکڑے کا سردار بن گیا جہاں ہجرت کے بعد حالات سازگار نہ ہوئے اور قبیلے میں فاقوں کی نوبت آنے لگی۔ اس دوران ارطغرل کے قبیلے کی خواتین قالین بنانے کا کام کرتی رہیں اور ان قالینوں کو بیچ کر اناج لایا جاتا رہا، لیکن وہ کھانے کے لیے بہت کم تھا۔ یہ جس بازار میں تجارت کرتے تھے، اس بازار کو ہانوی بازار کہا جاتا تھا۔ یہ بازار آج بھی ترکی میں ہانوی بازار کے نام سے موجود ہے۔ اس کا مالک قسطنطینیہ کے صلیبیوں کا جاسوس تھا۔ جب ارطغرل کو معلوم ہوا تو سفید داڑھی والوں نے اس کو ختم کرنے کا ارطغرل سے کہا۔ ارطغرل نے اپنے سپاہی ترگت کے ساتھ مل کر اس کو بے نقاب کیا اور اس کے خلاف جنگ کر کے ہانوی بازار پر قبضہ کر لیا۔ اس نے جامعدار قبیلے کے سردار اورال سے بھی انتقام لینے کا فیصلہ کیا، لیکن امیر سعادتین کوپیک نے مداخلت کی اور اسے بچا لیا۔ امیر سعادتین کیونکہ اس علاقے کا سردار اعلیٰ تھا، اس لیے اس کی بات کا ماننا ضروری تھا، لیکن ارطغرل اس کو خاتے میں نہیں لاتا تھا۔ اس دوران سلطان علاء الدین کے ایک سپاہی کا اس علاقے سے گزر ہوا تو اس نے ارطغرل کے بارے میں بہت کچھ سنا اور یہ ارطغرل سے بہت زیادہ متاثر ہوا۔ امیر سعادتین کوپیک نے سلطان علاء الدین کو بتایا کہ یہ ارطغرل ریاست کے اندر ایک اور ریاست بنا رہا ہے اور ہانوی بازار کو سلطنت کو دینے کے بجائے اس پر خود قابض ہو گیا ہے، لیکن سلطان نے اس کی ایک نہ سنی اور اس کو سارے علاقے کا سردار اعلیٰ بنا دیا اور سعادتین کوپیک کو واپس کونیا بلا لیا۔ سردار اعلیٰ کے ساتھ ساتھ اس نے ارطغرل کو ایک قلعہ فتح کرنے کا بھی حکم دیا، کیونکہ انہوں نے سلطان پر حملہ کرنے کی کوشش کی تھی۔ سلطان نے اس سے وعدہ کیا کہ وہ جلد ایک فوج اس کی مدد کے لیے بھیجے گا۔ ان سب جنگوں میں اورال بے ارطغرل کے خلاف رہا، مگر اس کا بھائی آلیار اور بہن اصلاحان نے اس کا بھرپور ساتھ دیا۔ اورال کو ارطغرل نے بغاوت کے جرم میں قتل کر دیا۔ اس کی بہن اصلاحان کو قبیلے کا سربراہ بنا دیا گیا اور ارطغرل نے اپنے سب سے بہترین دوست ترگت، جسے نورگل بھی کہا جاتا ہے، اس سے اس کی شادی کروا دی۔ لیکن یاد رہے، نورگل کی پہلی بیوی منگولوں کے حملے میں زندہ جلا دی گئی تھی۔ یوں دونوں قبیلوں میں دوستی کی فضا پیدا ہو گئی۔ دوستوں، مجھے امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو جلدی سے لائک کر دیں اور ہمارا چینل بھی سبسکرائب کر دیں اور نیچے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر کے آل پہ کر دیں، تاکہ جو بھی ہم نئی ویڈیوز بنائیں ان کے نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت پہنچتے رہیں۔ دوستوں، اگر آپ ویڈیو کا دوسرا پارٹ دیکھنا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹ کر کے ہمیں بتا سکتے ہیں۔